बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अफसानाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ीलैंड। मॉडल अदाकारा हुमैरा असगर केस में कुछ नई चीजें सामने आई हैं, कुछ नए इंकशाफात हैं जो आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। अदालत की तरफ से सितंबर 2023 में फ्लैट को खाली करवाने के ऑर्डर जारी किए गए, लेकिन मालिक मकान ने दानिस्ता तौर पर फ्लैट को खाली नहीं करवाया। हुमैरा की तरफ से भी कोई नोटिस दोबारा नहीं भिजवाया गया था, यानी कि जो स्टे के हवाले से बातचीत की जा रही है कि हुमैरा ने स्टे ले रखा था, वो असल क्या कहानी सामने आई है आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। हुमैरा असगर ने खुद गर्ज लोगों को बेनकाब किया, उन्होंने एक पेंटिंग भी बनाई और ये पेंटिंग कुछ रोज पहले ही बनाई गई थी जब उनको बेदर्दी से कत्ल किया गया है। हुमैरा के फ्लैट में से चीखों की आवाजें आती थी, हमसाए ये बात तो बता चुके हैं। क्या वाकई ही इसमें कोई सच्चाई है? जो चीखें आ रही थी, चीखने चलाने की आवाजें उन्हीं दिनों में सुनाई दी जा रही थी जब हुमैरा को बेदर्दी से कत्ल किया गया है। फैशन स्टाइलिस्ट दानिश तैमूर, उनको धमकियां दी जा रही हैं। अब कौन लोग हैं जो उनको धमका रहे हैं कि वो हुमैरा असगर के हवाले से कोई बात ना करें। बिलखुसूस दानिश तैमूर ने जब से कुछ स्क्रीनशॉट और कुछ डिटेल्स फ्राहम की हैं पुलिस डिपार्टमेंट को हुमैरा असगर के मोबाइल्स के हवाले से, तो तब से उन्हें धमकियों के मैसेजेस और कॉल्स की जा रही हैं। हुमैरा के फ्लैट की बिजली अक्टूबर की कौन सी तारीख को मुनक़ता करवाई गई थी, और ये बिजली के इलेक्ट्रिक वालों ने खुद मुनक़ता नहीं की थी, बल्कि मुनक़ता करवाने वाले के मालिक मकान ही थे। हुमैरा असगर किरायादारी तनाज़ा में अपनी जान से हाथ धो बैठी है, ये बताना है इसी बिल्डिंग के एक हमसाये का। जाहिर है ये एक ऐसा केस है हुमैरा असगर अली का, क्योंकि ये बहुत ही पुरइसरार मौत है। डेड बॉडी जब फ्लैट में से मिलती है, गली सड़ी होती है, लाश के साथ क्या कुछ किया गया इस दौरान, किस तरीके से उसको डिकम्पोज किया गया, आहिस्ता आहिस्ता चीजें सामने आना शुरू हो चुकी हैं। क्योंकि जो पाउडर भी मिला, जिसे बाद में समंदरी नमक भी कहा गया, पोस्टमार्टम के अंदर जो घुटने थे उनकी हड्डियां गल चुकी थी। तो डॉक्टर्स जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये बताना है कि घुटनों की हड्डियां इतनी जल्दी नहीं गलती हैं, इतनी जल्दी डिकम्पोज नहीं होती हैं। पूरी बॉडी हो जाती है, लेकिन घुटने और दिमाग का पिछला हिस्सा वो इस हालत में रहते हैं कि अगर कोई डीएनए टेस्ट, केमिकल एग्जामिनेशन टेस्ट करना हो और फिर फोरेंसिक रिपोर्ट्स वगैरह के हवाले से, तो यहाँ से नमूने लेके बहुत कुछ पता चलाया जा सकता है। लेकिन हुमैरा के घुटने बिल्कुल पिघल चुके थे और इसी तरह जो दिमाग का पिछला हिस्सा था वो इस काबिल ही नहीं था कि वहां से कोई नमूने लेके फोरेंसिक के लिए भिजवाए जाते। तो जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना है कि ऐसा लगता है कि इस बॉडी को खुद डिकम्पोज करने के लिए कुछ ना कुछ इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है, जिसकी वजह से ये बॉडी अपने वक्त से बहुत पहले, यानी जो हड्डियां हैं वो गल चुकी थी और भुरभुरी हो चुकी थी। बताया जा रहा है कि हुमैरा असगर के फ्लैट की बिजली मुनक़ता हो चुकी थी, लेकिन अब इसकी भी डिटेल सामने आ चुकी है। हुमैरा असगर के फ्लैट की बिजली के इलेक्ट्रिक की तरफ से 15 अक्टूबर 2024 को मुनक़ता की गई है, और हुमैरा का जो मोबाइल फोन है, जो एंड्रॉयड सेट है, वो 28 अक्टूबर 2024 तक इस्तेमाल हुआ है। जो कि एक चीज अब क्लियर हो चुकी है कि अगर फ्लैट के अंदर बिजली नहीं थी तो फिर ये मोबाइल कहाँ पे चार्ज होते रहे। ये बिजली जो मालिक मकान है ये उसने खुद मुनक़ता करवाई थी, फ्लैट की बिजली। हो सकता है तब तक हुमैरा असगर को ठिकाने भी लगाया जा चुका हो, सफाई सुथराई और तमाम चीजें की गई हैं, उसके बाद वहां से बिजली बंद करवा दी गई हो। फ्लैट के करीबी हमसायों का ये बताना है कि अक्टूबर ही वो महीना था जब हुमैरा की कुछ दिन चीखें सुनाई देती रही, और वो भी रात के वक्त। अब उस दौरान उस फ्लैट के अंदर कोई मौजूद था या क्या मामला था, इस हवाले से ये जो इनके नेबर हैं उनका बताना है कि हुमैरा किसी से ज्यादा नहीं मिलती थी। हमने कभी जाके ये देखने की कोशिश नहीं की या पूछने की कोशिश नहीं की, लेकिन ये वही दिन बताए जा रहे हैं कि उसके बाद ना तो कोई चीख की आवाज आई और ना ही हुमैरा को दोबारा किसी ने देखा। वहां के लोगों का यही दावा करना है कि ऐसा लगता है कि हो सकता है उसे कोई टॉर्चर कर रहा हो उन दिनों में,
کیونکہ اس سے پہلے کبھی کوئی اس طرح کی آوازیں یا چیخیں سنائی نہیں دی تھی۔ اکتوبر کے مہینے میں ہی کچھ روز حمیرہ کی چیخیں وہاں پہ سنائی دیتی رہی ہیں۔ حمیرہ کے فلیٹ میں ہر چیز بہت ہی سلیقے سے اور ترتیب سے رکھی گئی تھی۔ جب اس فلیٹ کا دروازہ توڑا جاتا ہے تو ویڈیوز کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ تمام چیزیں بہت سلیقے سے رکھی گئی ہیں، بے ترتیبی کسی بھی جگہ پہ نظر نہیں آ رہی۔ حالانکہ ایسا روٹین میں نہیں ہوتا کہ ایک بھی چیز بے ترتیب گھر کے اندر نہ ہو، کہ وہاں اگر کوئی شخص رہائش پذیر ہے اور وہ روٹین کے مطابق اپنے کام بھی سر انجام دے رہا ہے، تو پھر ایسے میں بالکل صفائی کا ہونا، برتنوں کا بالکل اپنی جگہ کے اوپر رکھے ہونا، اور اسی طرح صوفے، بیڈ اور دیگر جتنا بھی ایریا ہے بہت زیادہ اس کو صاف کیا گیا تھا۔ ایون کہ جو فرش ہے وہ بھی بہت زیادہ کلین نظر آ رہا ہے۔ تو اس سے یہ لگتا ہے کہ یہ تمام صفائی ستھرائی والے جو کام ہیں وہ بعد میں کیے گئے ہیں، اور یہ بجلی بھی پھر انہی دنوں میں منقطع کروا دی گئی ہوگی۔ میڈیکو لیگل آفیسر ڈاکٹر سمیہ نے پوسٹ مارٹم رپورٹ میں بہت سارے خدشات کا اظہار کیا تھا، لیکن انہوں نے اس پوسٹ مارٹم رپورٹ کے ساتھ وہ والا انصاف نہیں کیا جو کہ ڈاکٹرز کرتے ہیں۔ یعنی کہ پوسٹ مارٹم میں بہت سی چیزیں ایسی تھی جن کو اس رپورٹ کے اندر مینشن ہی نہیں کیا گیا، اور جو اس کی ایکچوئل رپورٹ تھی پہلے اس کو چھپا دیا گیا۔ جب عدالت کی طرف سے یہ آرڈر آیا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ عدالت میں جمع کروائی جائے، تو پھر جو اصل پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی وہ بعد میں جمع کروائی گئی، جس سے یہ نظر آتا ہے کہ کوئی نہ کوئی تو اس کے پیچھے ہے۔ جس والوں سے کہا گیا کہ جو اصل پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے وہ پہلے نہ عدالت کے سامنے یا کسی میڈیا کے بندے سے شیئر کی جائے، سو ایسا ہی ہوا۔ ڈاکٹر سمیہ کی طرف سے مینشن کی گئی ہیں، اس میں تو صاف نظر آ رہا ہے کہ ڈیڈ باڈی کو لاسٹ سٹیج تک ڈیکمپوز کر دیا گیا تھا، کسی بھی چیز کا کچھ بھی پتہ نہیں چل سکتا تھا۔ حمیرہ کے جو ہمسائے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ مالک مکان کے ساتھ حمیرہ کا کوئی معمولی سا تنازع جو ہے وہ والا معاملہ نہیں تھا، یہ تنازع بہت ہی سنگین قسم کا تھا جو کہ 2019 سے چل رہا تھا، اور کئی بار فلیٹ کے قریب، فلیٹ کی بلڈنگ کے باہر حمیرہ کی اور مالک مکان کی باقاعدہ گالم گلوچ تک ہو چکی تھی۔ اتنا زیادہ ان کا آپس میں جھگڑا ہو چکا تھا۔ جتنے بھی اس بلڈنگ کے اندر رہائش پذیر لوگ ہیں وہ بتاتے ہیں کہ مالک مکان میر وائز خان ہے، اسی کے ساتھ ہی ہمیشہ ایگریمنٹ ہوا ہے ان کا، اور اسی کو وہ کرایہ ادا کرتے ہیں۔ خاتون کا اس میں کوئی بھی کسی طرح کا کنسرن نہیں ہے۔ عدالتی کاغذات اب سامنے آ چکے ہیں، اور حمیرہ کے ساتھ جو عدالتی جنگ تھی اس فلیٹ کے حوالے سے، جو کہ ان کی تو فلیٹ کے باہر بھی لڑائیاں ہوتی رہی اور عدالت کے اندر بھی یہ لڑائیاں ہوئی ہیں۔ عدالتی جنگ ان کی شروع ہوتی ہے 2019 میں۔ عدالتی کاغذات کے مطابق 21 سپٹمبر 2023 کو عدالت نے فلیٹ خالی کروانے کا حکم جاری کیا تھا، مگر مالک مکان نے خود اس پہ عمل درآمد نہیں کروایا، اور پھر مالک مکان نے 2025 میں عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کروانے کے لیے ایگزیکیوشن کی درخواست دائر کی۔ یعنی جب حمیرہ کو قتل کر دیا گیا، اس کی باڈی کو ٹوٹلی ڈیکمپوز کر دیا گیا، اور اس بات کا بھی یقین ہو گیا کہ اگر اب یہ لاش ملتی بھی ہے تو کسی صورت پتہ نہیں چلے گا کہ مرنے سے پہلے اس کے ساتھ کیا کیا گیا، کسی قسم کے ایویڈنس نہیں مل سکیں گے کہ جس سے اصل محرکات سامنے آ سکیں کہ یہ طبعی موت ہے، حادثاتی ہے، قتل کیا گیا ہے، ریپ کا نشانہ بنایا گیا، ٹارچر کیا گیا، کوئی بھی چیز پتہ نہیں چل سکتی۔ جب ان تمام چیزوں کا یقین ہو جاتا ہے تو اس کے بعد یہ دوبارہ سے عدالت سے رابطہ کیا جاتا ہے مالک مکان کی طرف سے۔ عدالت کی طرف سے سپتمبر 2023 کے بعد 26 مارچ 2025 کو بھی امپلیمنٹیشن کروانے کے حوالے سے حکم جاری کیا جاتا ہے کہ اس فلیٹ کو خالی کروا کر مالک مکان کے حوالے کر دیا جائے، یعنی کہ جو اس فلیٹ کا قبضہ ہے وہ مالک کو دیا جائے واپس۔ لیکن پھر کیا وجہ تھی؟ مارچ 2025 میں عدالت کے حکم کے باوجود مالک مکان نے اس فلیٹ کو خالی نہیں کروایا، نہ اس پہ کوئی امپلیمنٹ ہونے دیا، حالانکہ عدالت نے آرڈر کر رکھے تھے کہ اسے خالی کروایا جائے، لیکن مالک مکان نے خود منع کیا۔ مارچ 2025 میں حمیرہ زندہ نہیں تھی، اور نہ ہی حمیرہ نے عدالت کو کوئی نوٹس بھیجا تھا، نہ وہ کسی نوٹس کا ایک لمبے عرصے سے جواب دے رہی تھی۔ لیکن مارچ 2025 میں جب عدالت نے یہ آرڈر کیے
کہ اس فلیٹ کو خالی کروا کے قبضہ مالک کو دیا جائے، تو مالک نے پھر اس وقت لے دے کے اس معاملے کو گول کر دیا کہ ابھی فلیٹ خالی نہیں کروانا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ قاتل ہیں ان کا ذہن یہ ہو کہ باڈی ڈیکمپوزڈ ہوگی تو پھر یہ فلیٹ خالی کروایا جائے گا، اگر مارچ میں کروا لیا جاتا تو شاید باڈی کی جو ہڈیاں ہیں، جو پارٹس ہیں، ان میں سے کچھ نہ کچھ ایسے کلیو سامنے آ جاتے جس سے یہ پتا چل جاتا کہ یہ ایک پری پلانڈ مرڈر کیا گیا ہے۔ مارچ کے بعد حالانکہ حمیرہ اس دنیا میں نہیں تھی اور نہ ہی اس کی طرف سے کوئی نوٹس عدالت میں بھیجے گئے تھے کہ وہ اسے خالی نہیں کرے گی، یا وہ کوئی سٹے لینا چاہتی تھی، یا سٹے کے حوالے سے کوئی بات ہو، نہ ہی ان کی طرف سے کوئی وکیل وہاں پہ گیا عدالت میں، لیکن اس کے باوجود پھر مالک مکان نے انتظار کیا اور وہاں پہ پھر دوبارہ سے یہ درخواست دی جاتی ہے عدالت سے رابطہ کر کے کہ فلیٹ کا اب تالا توڑا جائے۔ یعنی مارچ میں اگر عدالت نے ایک ڈیسیژن دے دیا تھا تو پھر مالک نے انتظار کیوں کیا؟ اسے تو چاہیے تھا وہ مارچ میں ہی اسے اوپن کروا لیتا فلیٹ کو، لیکن ظاہر ہے اس وقت ڈیڈ باڈی کی حالت ایسی ہوگی کہ بہت ساری چیزیں کھل کے سامنے آ جانی تھی اگر مارچ میں یہ باڈی مل جاتی یا یہ تالا توڑ دیا جاتا۔ تب یہ کیا گیا کہ جو بھی اس ڈیڈ باڈی کے ساتھ کیا گیا، کیونکہ جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں، کچھ لوگ ڈاکٹرز یا اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ڈیڈ باڈی کو ڈیل جن کو کرنا آتا ہے انہیں پتا ہوتا ہے کہ ڈیڈ باڈی کب تک اور کس طریقے سے ڈیکمپوزڈ ہوگی، اس کے مطابق باڈی کو ڈیل کیا جاتا ہے۔ اس معاملے میں بھی ایکسپرٹس کا یہی بتانا ہے کہ کچھ ایسا ہی کیا گیا ہے، باڈی پہ کچھ لگایا گیا، باڈی کے پاس کچھ ایسی چیزیں رکھی گئی، کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ سمیل اس طرح کی نہ آئے۔ باقی بھی اپارٹمنٹس کے اندر لوگ رہائش پذیر تھے، خواہ وہ سیکنڈ فلور تھا یا تھرڈ تھا، تو ایسا ہو نہیں سکتا کہ کسی کو سمیل نہ آئے۔ تو اس کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کیا ضرور گیا تھا تاکہ جو ڈیڈ باڈی ہے وہ بالکل ڈیکمپوزڈ ہو، گل سڑ جائے، سمیل بھی نہ آئے، اور جب یہ باڈی ریکور ہو تو پھر کچھ بھی سامنے نہ آ سکے۔ ایسا ہی ہوا، اور اب عدالت کی یہ جو ڈیٹیل سامنے آئی ہے اس کے مطابق تو حمیرہ کی طرف سے ایک لمبے عرصے سے یعنی 2 سال سے سٹے کے حوالے سے نہ تو کوئی وکیل عدالت کے اندر پیش ہوا تھا اور نہ ہی مالک مکان کے ساتھ کوئی حمیرہ نے عدالتی کوئی ایسا جھگڑا۔ اسی فلیٹ کے ایک شخص کا بتانا ہے کہ مالک مکان اور حمیرہ کے درمیان کئی سال سے یہ تنازع چل رہا تھا جو کہ شدت اختیار کر چکا تھا۔ تو سنگین رخ تھا وہ یہ تھا کہ مالک مکان اور حمیرہ کے درمیان نہ صرف گالم گلوچ کئی بار ہو چکا تھا بلکہ تھریٹ بھی مالک مکان کی طرف سے کیا گیا تھا۔ 2023 کے بعد جو ڈیٹیل سامنے آ رہی ہے، حمیرہ نے کسی قسم کی سٹے کے حوالے سے کوئی قانونی چارہ جوئی نہیں کی، یعنی ان کی طرف سے کوئی وکیل عدالت میں پیش 2023 کے بعد نہیں ہوا ہے۔ حمیرہ اصغر اور مالک مکان کے درمیان جو کرایہ داری کا معاہدہ ہے یہ 20 دسمبر 2018 کو طے پایا تھا، جس میں سالانہ 10% کرایہ بڑھانے کی شرط بھی شامل تھی۔ تاہم جو ایگریمنٹ ہے اس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ حمیرہ نے یہ رقم ادا نہیں کی۔ حمیرہ تو اب اس دنیا میں ہے نہیں، تو مالک مکان اب کہہ رہا ہے کہ جو سال کے بعد 10% بڑھانا تھا وہ حمیرہ نہیں دیتی تھی۔ تو یہ تنازع تھا، یعنی کہ مالک اس معاملے کو بھی اب گول کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ عدالتی کاغذات کے مطابق 2019-20 کے دوران حمیرہ نے 40,000 روپے واجب الادا چھوڑے ہیں جو اگلے سال بڑھ کر 92,400 ہو گئے، اور اسی طرح یہ 2019 سے 2023 کے دوران 5,35,084 روپے تک پہنچ چکی تھی یہ رقم۔ عدالتی کاغذات کے مطابق حمیرہ نے متعدد نوٹس کے باوجود اپنا جواب داخل نہیں کروایا، یعنی کہ یہ باقاعدہ عدالتی یہ کاغذات ہیں ان کے اندر مینشن ہے کہ حمیرہ کو نوٹس ضرور عدالت سے بھیجے گئے ہیں مالک مکان کی طرف سے، اس کا جواب حمیرہ نے ایک لمبے عرصے سے دیا ہی نہیں تھا۔ نوٹس ضرور بھیجے گئے ہیں لیکن حمیرہ کی طرف سے یا اس کے وکیل کی طرف سے کوئی جواب عدالت میں جمع نہیں کروایا گیا تھا، یعنی 2025 مارچ میں امپلیمنٹیشن کروانے کا حکم دیا گیا، لیکن اس وقت چونکہ ڈیڈ باڈی ڈیکمپوزڈ نہیں تھی تو اس لیے مالک نے اس معاملے کو شاید مل کے طے کر لیا ہو کہ ابھی فلیٹ خالی نہ کروایا جائے۔ مالک مکان دوبارہ عدالت سے رجوع کرتا ہے اور وہاں پہ تالا توڑ کر اس فلیٹ کا قبضہ دلوانے کے لیے یہ درخواست دی جاتی ہے، جس پہ کہ 3 سے 4 دن میں پھر عمل درآمد ہوتا ہے اور 8 جولائی 2025 کو تالا توڑا جاتا ہے، جو کہ تالا بھی
ऑटो लॉक था और कोई आसानी से लगा के बाहर जा सकता है, यानी कि कोई ऐसे सबूत, ऐसे शवाहिद नहीं मिले कि ये लॉक अंदर से लगे हुए थे या कि ये हुमैरा ने लगाए थे, ना ही कोई हुमैरा के फिंगरप्रिंट्स मिले हैं। तो ये सारा मामला है, ये अब एक चीज सामने आ चुकी है कि हुमैरा की तरफ से 2023 से लेके 2025 तक मालिक मकान के खिलाफ अदालती कोई भी ना तो नोटिस भेजा गया, ना कोई जो स्टे वगैरह वाला मामला बताया जा रहा है कि जी स्टे ले रखा था। 2023 के बाद कोई स्टे का मामला जो है कोई वकील वहां पे पेश नहीं हुआ है। जिसने भी हुमैरा को ठिकाने लगाया उसने फिर इंतजार किया, और इंतजार सिर्फ इस बात का था कि हुमैरा की जान लेने से पहले जो कुछ भी उसके साथ किया गया है वो कभी भी सामने ना आ सके। फैशन स्टाइलिस्ट हैं दानिश तैमूर, उन्होंने बहुत सी चीजें पुलिस को प्रोवाइड की, पुलिस के पास भी वो 3 से 4 दफा गए, उनको इस हवाले से पूछगिछ भी की गई और उनसे मोबाइल के हवाले से डेटा वगैरह जो है वो तमाम चीजें ली गई, स्क्रीनशॉट भी लिए गए ताकि हुमैरा का आईफोन शायद रिकवर हो जाए। लेकिन ये जो स्टाइलिस्ट हैं अब ये बता रहे हैं दानिश तैमूर के इनको बाकायदा अब थ्रेट किया जा रहा है मुख्तलिफ मैसेजेस के जरिए और कॉल्स वगैरह के जरिए कि ये हुमैरा असगर का जो मामला है इससे दूर रहें। अगर ये इसके ऊपर बारहा बात करेंगे या ये इस तरीके से कोई डिटेल्स फ्राहम करेंगे तो फिर इनके साथ भी अच्छा नहीं होगा। तो अभी जो ये दानिश तैमूर हैं ये काफी अरसे से गायब हो चुके हैं, तब से जब से पुलिस ने इनको बुलाया और इनसे कुछ डिटेल्स ली हैं। हुमैरा के फ्लैट की बिजली जैसे कि 15 अक्टूबर को मुनक़ता करवाई गई और वो भी मालिक मकान ने करवाई, तो फिर यहाँ से अंदाजा लगाया जा सकता है कि 28 अक्टूबर तक फिर कौन फोन कहाँ पे चार्ज करके इस्तेमाल कर रहा था। जो एंड्रॉयड सेट थे वो इस्तेमाल हुए हैं, जो कि एक नया सेट हुमैरा ने लिया था वो 28 अक्टूबर तक इस्तेमाल हुआ है, लेकिन उसको चार्ज फिर कहाँ पे किया गया ये बहुत बड़ा सवाल है। इस बिल्डिंग के अंदर ही इस्तेमाल हुआ है और बाहर की कुछ कराची की लोकेशंस हैं जहां पे इस फोन को इस्तेमाल किया गया है, लेकिन फिलहाल ना तो अभी तक इसका कोई मुकदमा दर्ज करने के हवाले से कोई प्लानिंग की गई है, ना हुमैरा के घर वाले वैसे मुनाफिक लोग हैं, उनका इस हवाले से बार बार अजीबोगरीब किस्म के बयानात देना और मुकदमा दर्ज ना करवाने के बारे में पुलिस को बार बार ना करना वो ये बताता है कि उनका तो इस मामले में कोई इंटरेस्ट है नहीं। लेकिन हुमैरा को एक चीज क्लियर हो चुकी है कि बहुत ही प्लानिंग के साथ मर्डर किया गया है। हुमैरा ने एक पेंटिंग भी बनाई अपने कत्ल से कुछ रोज पहले, खुद गर्ज उसमें वाजिया मेंशन किया गया, बाकायदा उन्होंने इस पेंटिंग के अंदर खुद गर्ज लोगों को बेनकाब किया, जिसमें उनके घर वाले सरे फहरिस्त हैं, उनके शोबिज के लोग जो हैं वो नंबर 1 पे हैं, उनके साथी, उनके दोस्त, यानी ये एक ऐसी खातून नहीं थी कि जो कोई घरेलू या घर के अंदर रहने वाली थी, उन्हें कोई जानता नहीं था, उनकी डेड बॉडी किसी जगह पड़ी रही, किसी को पता नहीं चला, कोई जानता नहीं था। ये एक मारूफ अदाकारा थी, मॉडल थी, इंडस्ट्री में इन्होंने बड़े साल काम किया, बहुत सारे डायरेक्टर और प्रोड्यूसर्स इनके साथ राब्ते में थे, इन्होंने उनको मैसेजेस भी किए, उनके साथ ये रवाबत में भी थी। अब ये जो प्रोड्यूसर और डायरेक्टर्स हैं ये पुलिस को क्या कहते हैं अपनी जान छुड़ाने के लिए कि हमें तो हुमैरा कॉल्स कर रही थी, वो तो हमसे काम मांगती थी, और कॉल्स एक एक घंटे की, पौने घंटे की एक एक कॉल है, और हुमैरा एक एक घंटा कॉल करके सिर्फ इनसे काम मांग रही थी। ये भी बहुत बड़ा सवाल है। तो हुमैरा के साथ जो कुछ भी हुआ, चीखों की आवाजें अक्टूबर में सिर्फ आती रही हैं, हमसाये का ये बताना है, लेकिन चूंकि ये एक ऐसा केस है कि हर कोई इस पे खामोश है, कोई बात नहीं करना चाहता। हमारे यहाँ मोस्टली यही होता है कि लोगों से जब पूछा जाए कि फलां बंदा मर्डर हुआ या इस तरीके से, तो लोग ये कहते हैं हम यहाँ थे ही नहीं, हमें पता नहीं, हमने कुछ देखा नहीं है। तो हुमैरा केस में लोगों ने देखा तो बहुत कुछ है, लेकिन कोई फिलहाल अभी बताने को कुछ तैयार नहीं है कि असल मामला वहां पे जो मालिक मकान के साथ चल रहा था। जैसे कि ये अब एक हमसाये ने कुछ जुबान खोली है और बताया है कि हुमैरा का जो झगड़ा था वो तो बाहर तक होता रहा और गालम गलोच तक मामला जाता रहा है, तो ये मालिक मकान की तरफ से शुरुआत की गई थी, और 2023 से हुमैरा इसकी कोई पैरवी नहीं कर रही थी इन तमाम मामलात की। तो उससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि हुमैरा की तरफ से तो कोई वकील 2 साल से अदालत में पेश ही नहीं हुआ, ना कोई स्टे वाला मामला था। तो हुमैरा को बड़े तरीके से रस्ते से हटाकर फिर बॉडी को डिकम्पोज करके और फिर इसका ताला उस वक्त तोड़वाया गया जबकि वो बॉडी वहां से उठाई गई तो वो बिल्कुल मसक हो चुकी थी। फोरेंसिक रिपोर्ट्स हैं
किसी में भी कोई चीज आना नामुमकिन सी बात है। रेप के हवाले से, तशद्दुद के हवाले से इतना टॉर्चर किया गया, किस हद तक टॉर्चर किया गया, कोई भी चीज इन रिपोर्ट्स में कभी भी सामने नहीं आ सकती। सो मजीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।